रोज रोज की लुका छुपी जब मम्मी पापा जान गए, मुझको खुश रखने के लिए बात मेरी वो मान गए। वाह अब बांध के पल्लू से पल्लू पंडित भी बुलवा लो तो। अब इसमें समझा लो, अगर कोई काफिया लाता है वो बेवकूफ है। इसका पहला शेर जो है तो उसमें यह है चढ़वा लो तुम। वाव के आगे के अलिफ का और लाम का आना इसमें जरूरी है। वालो तुम, हाँ, इसलिए ये बुलवा लो तुम। बुलवा लो तुम। ठीक। बस यही ये चीजें इनमें देखी जाती हैं। दूसरा देखिए गीत, जी। सांसों के शहर में सन्नाटा। सांसों के शहर में सन्नाटा। कभी सुना है ऐसा? सांसों के शहर में सन्नाटा और दिल के महल में तन्हाई। दिल के महल में था। आंखों के सागर में तेरे प्यार की नापूं गहराई। वाह तो तुझे मुझसे इतना प्यार है, मैं वो नाप रहा हूँ तेरी आंखों के सागर में। सांसों के शहर में सन्नाटा और दिल के महल में तन्हाई। जी। आंखों के सागर में तेरे प्यार की नापूं गहराई। नया कोई आसमान से नहीं उतरता। जाहिर सी अपने बात जहन को बनाइए कि हमको किसी की कही हुई बात नहीं कहना। जैसे घटाओं की बाहों में पल दो पल ठहरे बादल। जैसे घटाओं की बाहों बाहों में पल दो पल पल ठहरे बादल, ऐसे ही काजल को तेरे कभी कभी छूले आंचल। ये देख के अरमानों का मौसम लेने लगा है अंगड़ाई। सांसों के शहर में सन्नाटा और दिल के महल में तन्हाई। ऐसी शायरी चाहती है। आप यकीन कीजिए, बाखुदा ईमान से अगर कोई तरह बुला के देख ले, वहीं जाके वहीं उसकी तरह लिख दूंगा और वहीं फाड़ के देख देता हूँ। मैं किसी तरह तरह रखता नहीं, क्या मैं तरह रही सारे मानते। अभी लखनऊ में तरह आई थी, एक कुछ देने के लिए थे, वो मैंने रख दिया। मैंने कहा अच्छा रखा है, गाना ले जाए। ये है उनकी बेखुदी ही मेरी राहबर हो गई। बेखुदी ही मेरी राहबर हो गई। मिला है। हाँ, यही 4 तारीख में था। बेखुदी ही मेरी राहबर। मुझ पे जब जाने जा की नजर हो गई, हर दुआ फिर मेरी फूल असर हो गई। दरमियाबाद जब तेरे मेरे रही, तो फिर शहर में क्यों खबर हो गई। दरमियाबाद जब मेरे तेरे रही, फिर शहर में क्यों खबर हो गई। वक्त बेवक्त की एक झलक ही तेरी, वक्त बेवक्त की एक झलक ही तेरी, दिल के हर वक्त की रह गुजर हो गई। तुझसे आंखें मिली और सुकून छिन गया। तुझसे आंखें मिली और कुछ ही नहीं। क्या नजर ये तेरी जादूगर हो गई। अरे वाह क्या है, कोई मेरे सिवा राज़दां और है, कोई मेरे सिवा रास्ता और है, इसलिए बात भी अब उधर से उधर हो गई। वाह, वरना कैसे फैलती। इसलिए बात इधर की उधर हो गई। इस तरह से ये शायरी हमने उसी लड़के के लिए रखी है। मैं कहा ये ले जाओ हमारे यहाँ से, हम उसको देखो हमको इसकी। मैं तो देख रहा हूँ उम्रें बीत गई हैं और वही शायरी कर रहे हैं। नात की तरफ तवज्जो दीजिए। कल्ब का हर अंधेरा मिटा दीजिए, कल्ब का हर अंधेरा मिटा दीजिए। या नबी हमको ऐसी ज़िया दीजिए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। या नबी कल्ब का हर अंधेरा मिटा दीजिए, या नबी हमको ऐसी ज़िया दीजिए। आज फ़िरक़ों में बिखरे मुसलमान हैं, आज फ़िरक़ों में बिखरे मुसलमान हैं, हर कदम पर सितम गम के तूफान। आज के माहौल पर नजर डालिए। आज फ़िरक़ों में बिखरे मुसलमान हैं, हर कदम पर सितम गम के तूफान हैं। हमको फ़िरक़ों से आका बचा दीजिए,
قلب کا ہر اندھیرا مٹا دیجیے واہ یا نبی ہم کو ایسی اگلا اس کا بند دیکھیے آج کل ہم زیادہ تر گیت ہی میں لکھتے ہیں کچھ بھی لکھنا ہو اسی اسٹائل میں گیت اسی والے اسٹائل میں ٹھیک ہے بہت عمدہ ہے ہم جو خواہش کے بستر پہ سونے لگے ہم جو خواہش کے بستر پہ سونے لگے اپنے کردار کو خود ہی کھونے لگے ارے واہ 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 ہم جو خواہش کے بستر پہ سونے لگے اپنے کردار کو خود ہی کھونے لگے ہم کو رحمت سے اپنی جگہ دیجیے آہا۔ قلب کا ہر اندھیرا مٹا دیجیے سبحان یا اللہ نبی ہم کو ایسی سبحان اللہ اللہ دیکھیے قبول آج دل کی ہمارے دعا ہو قبول آج دل کی ہمارے دعا ہو نہ بھائی سے بھائی کبھی اب جدا ہو کیا دیکھیے ہم نے دونوں کے لیے ہر ہاں، شعر میں دعا بالکل، کہی ہے بہت بہت عمدہ قبول آج دل کی ہمارے دعا ہو نہ بھائی سے بھائی کبھی اب جدا ہو جو ہے راہ حق وہ دکھا دیجیے قلب کا مٹا دیجیے سبحان اللہ یا نبی ہم کو ایسے زیا دیجیے اگر اس طرح کی شاعری کی جائے تو کیا دے جائے کسی بھی محفل میں جا کے پڑھ سکتے پڑھ سکتے ہیں اور سمجھنے میں کوئی پریشانی نہیں کوئی ہے پریشانی نہیں اور ہم نے اپنی بات کہی ہے اور عوام کے لیے کہی ہماری شاعری میں آپ کو یہ بھی ملے گا کہ جب مجھے استعمال ہوگا تو وہ شاعری ہی اور ہوگی اور جب ہمارے سے کوئی گفتگو ہوگی تو سمجھ لیجیے سارے زمانے کے لیے بات میں کر رہا ہم ہوں اور ہمارے ان چیزوں کا ہی خیال رکھنا قافیے کا شمار اس کا صیغہ سمجھنا کہ اس قافیے کا صیغہ کیا ہے کہ نظر کے ساتھ میں پتھر کی کوئی گنجائش نہیں میسر کی کوئی گنجائش نہیں سمندر کی کوئی گنجائش نہیں وہ تشدد کا صیغہ ہے اور یہ جسمیہ ہے اب نظر کے ساتھ بچر وغیرہ جو ہے جگر یہ قافیے ہونا چاہیے یہی خاص چیزیں ہیں سیکھنے کی اور سمجھنے کی یہی ہے دوسری دیکھیے جو لوگ تبصرے الٹے سیدھے کرتے رہتے ہیں جی جی تو میں سمجھتا ہوں کہ ایسے لوگ جو اس طرح کی باتیں کرتے ہیں ان کو صحیح قرآن کی پہچان نہیں جانتے ہی نہیں پیارے نبی کا جو بھی فرمان جانتا ہے اس کا رضی نے جانتا رکھا جی پیارے نبی کا جو بھی فرمان جانتا ہے اللہ کی قسم وہ قرآن جانتا ہے واہ بہت بہت عمدہ یہ مطلب ہے پیارے نبی کا جو بھی فرمان جانتا ہے اللہ کی قسم وہ قرآن جانتا ہے واحد خدا کی ذات ہے کچھ شک شبہ نہیں واحد خدا کی ذات ہے کچھ شک شبہ نہیں لیکن حضور پاک سے دیکھو جدا نہیں واہ لکھا ہے یہ قرآن میں انسان جانتا ہے اللہ کی قسم بہت الفت رسول پاک کی دل میں اگر ہوئی الفت رسول پاک کی دل میں اگر ہوئی نکلی زباں سے جو بھی دعا با سر واہ سبحان اللہ سبحان اللہ بہت واہ الفت رسول پاک کی دل میں اگر ہوئی بہت اچھا شعر ہے نکلی زباں سے جو بھی دعا با اثر ہوئی یہ سچ ہے جس کو صاحب ایمان جانتا ہے یہ سچ ہے جس کو صاحب ایمان جانتا امام حسین کی چھوٹی سی قربانی کے منصوبے کا ایک شعر میں نے ڈالا جی راہ خدا میں جس نے سب کچھ لٹا دیا مطلب یہ شعر ان کا سبق لینے کے لیے عبرت حاصل کرنے کے لیے میں نے اس میں ڈالا ہے کہ دیکھو انہیں نے کیا کیا تھا تو انہیں کیا ملا جی یہ میں کہنا چاہتا ہوں عوام کے سامنے جی راہ خدا میں جس نے سب کچھ لٹا دیا دے کر حیات دین کو خود کو ملا دے کر حیات دین کو خود کو مٹا دیا واہ بات ہے حسین کی جہان جانتا ہے یہ بات ہے حسین کی جہان جہان بھائی اس کو کون بھولے گا؟ اگر ہم نے نعت بھی کہی ہے تو انشاءاللہ بس یہ ہماری چیز کسی سے ملنے نہ پائے یہ کوشش اچھی ہے ہمیشہ یہی ہم لوگوں سے کہا کرتے ہیں کہ جب بھی کوئی شعر کہنا بیٹھو نہ کسی کا دیوان پڑھو اور نہ کسی کے شعر پڑھو
ये न हो किसी के दिमाग के अंदर जो है पढ़ते पढ़ते शेर जो है घर कर ले और किसी वक्त उसी का मजमून ढलकर आपके जहन से निकल पड़े। ऐसा न करो, न किसी उसमें देखो, न किसी दीवान पढ़ो, अपने आप को खुद एक अच्छा शायर समझो। दिल पे जो गुजरे वो कहो, बस जो दिमाग में आवे। करने के लिए कितने हादसा दिन भर में होते हैं। अरे शायर के लिए कमरे में बंद है, वो दुनिया देख रहा है। लखनऊ के लोग कितने बड़े झूठे हैं। अरे आपस में यार कोई तबादले ख्याल नहीं करने वाले लोग मिलते हैं और ये नहीं हो मशवरात नहीं होते, तो कहाँ से निकलेगा। यहाँ तो ऐसा है कि हमारे यहाँ इस कस्बे में शेर मतलब तो बड़ी दूर की बात है समझने और देखने, आपको तो उर्दू जानने वाला नहीं मिलेगा। जाहिर सी बात है। तो हम अकेले अपने घर पे बैठ के कोई शेर कर लेते हैं, साइकिलों में मरम्मत करते ठोकते ठोकते शेर कर लेते हैं, ठोकते ठोकते शेर कर लेते हैं, दिमाग में हमारे आ जाता है। यहाँ पे कौन सी सोहबत है और कौन अल्फाज समझेगा, कौन बात समझेगा। हमने ये 2 पैसे की शायरी आपको सुनाई भाई, ईंटों वाली जी। इसमें क्या खूबी है, लेकिन ये मेरा दावा होगा कि आप इसको नोट कर लें, सारी दुनिया में चले जाओ, हाँ नहीं ऐसा पाओगे नहीं। नहीं है। शेख सादी की किताब है फारसी में जी, कहते बहुत आसान है, लेकिन कोई कह के दिखा दे वैसे जबान। आसान तो बहुत है, देखने लगते हैं अरे कुछ है ही नहीं इसके अंदर, लेकिन जब आदमी कहने बैठता है वो चीजें छक्के छूट जाते हैं उसके आसान कहने में। अब आपकी तबीयत ठीक है? हाँ करीब करीब अब तो ठीक है। इसमें एक मिसरा मैं डालूंगा अकबाल भाई जी। गोरे गोरे गालों पर, गोरे गोरे गाल पे तेरे जुल्फ ये काली काली, गोरे गोरे गालों पर ये गाल पे, अच्छा गाल पे, गोरे गोरे गाल पे तेरे जुल्फ ये काली ये काली काली, डबल काली काली बार पूरी नहीं होती। जी जी। हाँ मस्त हवा के झोंकों हाँ, में कहीं लिख दिया है दूसरी जगह लिखा। अच्छा अच्छा, वो सिग्नल में भी लिखा है, कहीं डाल दिया है, उसमें सही तरीके से लिखा है साहब। एक बंद आज सवेरे हो गया था, उसको माने लिख दिया। हाँ। क्योंकि 4 6 10 मिसरे अब देखे, इसमें मिसरे 2 मिसरे लगाया, लेकिन ये हमारी समझ ज्यादा बेहतर आ रहा है। रोज रोज की लुका छुपी जब मम्मी पापा जान गए, और मुझको खुश रखने के लिए मेरी बात मेरी वो मान गए। अब बांध के सहरा साथ मेरे तेरे भी लगवा लो तुम, तो मैंने कहा नहीं ये न लगवाओ, अब बांध के पल्लू से पल्लू पंडित भी बुलवा लो। ये ज्यादा दमदार है उसके मुकाबले। बुलवाओ और अब सारी रस्में पूरी हो चुकी। अब इसमें ऐसे से लफ्ज लाएंगे कि प्यास बुझे तन मन की और जन्मों जन्मों तक ना प्यासे रहे, मतलब ऐसी सी बातें बता देंगे। अगर हम गुंडाई वाली शायरी कर लेंगे तो आजकल के नौजवान गुंडाई से पीछे रहेंगे। भाई जैसे हमने अपनी शायरी में कहा है, वो कचरा उठाए के, बिंदिया सजाए के, गजरा लगाए के, खिड़की माए के, तो का बोले हम कई सारे हो। वाह। और रतिया सुहानी है, छेड़े जवानी है, जागे जिठानी है, बड़ी निगरानी है। अरे ये क्या मंजर कशी है। ये दादरे माने लिखा है। भाई देखिए जहाँ तक हम हुई आए हैं, जहाँ तक हमारी शायरी की बात हो चुकी, तो हम किसी को शायर क्यों नहीं मानते? ना मानने की एक वजह है, हमसे कहो हम दादरा कहते हैं, हमसे कहो हम टुंडी कह देंगे। आप कहिए तो मुजरा कहिए, मुजरे एक ने क्यों कहा, मतलब ऑलराउंडर ये ना नहीं हमारे पास है, ये चीज हम नहीं कह सकते। मनकवत कहवा लो, चाहे गीत कहवा लो, चाहे गजल कहलवा लो, चाहे नात कहलवा लो, चाहे हमद कहलवा लो, और ये एक मिसरे की शायरी यहाँ हिंदुस्तान भर में ज्यादातर मशहूर मारूफ है, और उसमें भी किसी न किसी की नकल, किसी की तरह और काफिया घुसा पड़ा, अपने पास का कुछ नहीं दिखता, तो हम कैसे मान लेंगे? सब मार्केट का है, सब मार्केट का है। हमने मुनव्वर तो कह दिया था हमारे मिसरा लगा दोगे, हिसाब से बैठ के मोटी सी टैक्स पर बनवा दो। भाई लौंडों लगाया होगा, लेकिन हमारी शायरी 5 मिसरे की है, 5 मिसरे में एक हम सवाल पैदा कर रहे हैं, आप इसका जवाब लिख दीजिए। शर्त यह है कि वो लफ्ज न किसी ने कभी सुना।
है, ظاہر سی بات ہے لڑکی پیار کا اظہار کرتی ہے, لڑکا اس کا جواب دیتا ہے. پیار کرنے میں کیا کیا کیفیت ہوتی ہے یہ بات تم نے بتائی. آنکھ لڑی نہ دل دھڑکا, نہ ہونٹوں سے اظہار ہوا. آنکھ لڑی نہ دل دھڑکا, نہ ہونٹوں سے اظہار ہوا, تو بولا نہ میں بولی, نہ کوئی اشارہ یار ہوا. واہ واہ پھر کیسے یہ پل بھر میں مجھ کو تجھ سے پیار ہوا. واہ. یہ 4 مصرے کی شاعری ہے, 4 میں آپ اس کا جواب دیجیے. لڑکی نے تو یہ بات کہی کہ ایسا ایسا ہوا ہے اور ہم کو اچانک ان سے پیار ہو گیا, یہ مطلب اس کا ہوا. لڑکا کیا کہتا ہے, تنہا ملے نہ میلے میں نہ اور کہیں دیدار ہوا, لگتا ہے کرم ایسا مجھ پر رب کا پہلی بار ہوا, جو اس طرح سے پل بھر میں تجھ کو مجھ سے پیار ہوا. واہ واہ واہ. صحیح سیٹلمنٹ یہ جواب ہے. ایسے ہی تم کو ہم 1-2 مصرے لکھ دیں گے عوام کے اندر 5 مصرے کی, اور یہ شعر کبھی سنے گئے ہو تو بتاؤ. بولتی لوگوں کو بند ہو جاتی تو نکلتی نہیں تو کیا شاعر, میں تو نہیں مان سکتا ہوں مرتے دم تک. جیسے ابھی آپ کو ہم نے سانسوں کا شعر بتایا, شعر کون آدمی نہیں جانتا اور سانسیں کون نہیں جانتا, ظاہر سی بات. لیکن ان دونوں کو ایک جگہ لانے کا انداز سیکھیے, وہی نیا ہو جاتا ہے. کوئی نیا نیا کیسے ہوتا ہے. جیسے ہم نے کہا پہلے راشن کارڈ پہ اپنے نام میرا چڑھوا لو تم, یہ لڑکی بات کہہ رہی, پھر ڈال کے باہوں میں باہیں وہ بھی کھینچوا لو. یہ جتنی بھی یہ باتیں یہ منظر کے جیسے بیئر بار کے لیے میں نے کہا, بمبئی کے لیے 12 گیت کے, یہ بتا دیا میں نے کہ بیئر بار میں کیا کیا ہوتا ہے. اور اوپر والے کا شکر ہے, یہ خدا داد دین ہوتی ہے. ہاں سب خدا داد صلاحیت ہوتی ہے کہنے سے. اگر ہم کو دیکھا جائے تو میں بہت کم پڑھا لکھا آدمی ہوں, اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ بڑے بڑے گریجویٹ بڑے بڑے پڑھے لکھے لوگ آتے ہیں. کہتے نہیں, وہ اکثر کہا جاتا ہے ای سعادت بزور بازو نیست بس تا نہ بخشد خدائے بخشندہ. صرف خدا یہ دین ہوتی ہے, شاعروں کو خدا پیدا کرتا ہے, اور جتنے سیکھنے والے اور نقل کرنے والے ہیں یہ بنتو ہیں اپنے آپ خودرو جم گئے. قدرت کی طرف سے جو فائدہ ہوتا ہے, تو جیسے ہمارے جیسے لوگ پڑھے نہ لکھے, ہم نے بعد میں اپنا حملہ صحیح کیا تھوڑا بڑا, نہ میری رائٹنگ اچھی, نہ میں اسکول گیا ہوں, نہ میں